बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज लाइव शो में इरशाद भट्टी फट पड़े और नून लीग के चेले झूठे और मुनाफिक अता तारड़ को लाइव शो में उसके मुंह पर कहा कि ये झूठे मुनाफिक और करप्ट लोग हैं। इरशाद भट्टी ने कैसे नून लीगियों की माँ बहन एक की, आए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं फिर इस पर बात करते हैं। वर्ल्ड बैंक क्या कह रही है? अफगानिस्तान की मईशत पाकिस्तान से बेहतर, अफगानिस्तान की करेंसी पाकिस्तान से बेहतर, अफगानिस्तान में महंगाई 10% कम हुई है और ये नवाज शरीफ साहब की तजर्बा कार टीम, ये शहबाज गवर्नेंस, ये इसाक डार हमें मरवा गए, फंसवा गए, सवा सत्यानाश कर गए। ठीक, अभी भी मसला चीनी की शॉर्टेज का नहीं है, मसला मिसमैनेजमेंट का है, मसला होर्डिंग का है। जिसको ये झूठ बोल रहे हैं, मुनाफिकत कर रहे हैं और ये हमेशा से झूठ बोलते हैं, हमेशा से मुनाफिकत करते हैं। ये आपको ज़हन में रहना चाहिए, ज़हन में रखना चाहिए। ये माफियाज़ का मुल्क है, ये ताकतवरों का मुल्क है, ये पैसे वालों का मुल्क है, ये तबका अशराफिया का मुल्क है। इफ़ों की हैं शुगर मिलें, आसिफ जरदारी एंड कंपनी की हैं शुगर मिलें, इमरान खान के जो पुराने साथी थे जो छोड़ गए उनकी हैं शुगर मिलें। जब आपने अपना सारा काम सीधा कर लिया उसके बाद आपने कहाँ जाना है? अपने आबाई वतन में। कायदीन इस वक्त जिस हाल में ये मुल्क है और जिस मुल्क ने इनको नाम मकाम दिया है, जिस लोगों ने इनको वोट देकर मुंतखब किया, इस वक्त इनके साथ खड़ा होना चाहिए। और तो आने वाले ना सर, और सुनिए, शर्म भी नहीं आती, पता नहीं हम सारों को बहसियत कौम कब शर्म आएगी। जयशंकर ने क्या कहा है कि दिवालिया होती कंपनी के बारे में कौन बात करेगा? बस 15 महीनों में जब आपने ईवीएम खत्म की, नैब खत्म किया, अपनी स्लेटें साफ की, अपने भाई की नाहली खत्म की, बड़े भाई के छोटे भाई ने, जिस दिन फर्दे जो टीटी से निकले, जाली अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग से निकले, करप्शन मुकदमों से निकले, कितने शुगर मिलों के दरवाजे तोड़े आपने? अब आई स्टार्ट विद यू तारड़ साहब। चीनी की जो एक्सपोर्ट का मामला है, ये पीपल्स पार्टी का कुल्ली तौर पर फैसला था? नवीद कमर साहब ही जिम्मेदार हैं इस बहरान के जो हम देख रहे हैं? देखिए, जब कोई फैसला होता है, कोलिशन गवर्नमेंट उसको करती है, तो वो किसी एक वजीर की जिम्मेदारी नहीं होती, इसको कलेक्टिव मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं, इज्तिमाई जिम्मेदारी कहते हैं। तो मैं तो ये नहीं कहूँगा कि किसी एक पार्टी का फैसला था। हाँ, एक पार्टी इसमें पेश ज़रूर थी, इस पर ज़्यादा कोशिश एक पार्टी ने की, मगर जब फैसला हो गया तो सबका फैसला है। मगर ये गलत फैसला नहीं था मेरे हिसाब से। अभी भी मसला चीनी की शॉर्टेज का नहीं है, मसला मिसमैनेजमेंट का है, मसला होर्डिंग का है। मसला ये है कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ जहाँ भी वो है, आज आप कहें ना सूबों को बड़ी बड़ी मिलों के गेट तोड़ें, अंदर जाएं, अंदर जाके स्टॉक्स लिफ्ट करें, पता करें ना कि किस मिल में इस वक्त कितना स्टॉक मौजूद है। ये ना देखें कि उस मिल के पीछे कौन है, उसका मालिक कौन है, कौन असरअंदाज हो रहा है इस सारे मामले पे। आम आवाम की भलाई के लिए आज हर सूबा अपनी स्टॉक टेक करे। देखिए, मैं वज़ीर आज़म साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इमरजेंसी मीटिंग बुलाएं और सूबों को कहें कि वो अपने स्टॉक्स आके बताएं, क्योंकि देखिए नवंबर में होता है क्रशिंग सीजन शुरू होता है, तो फिर नया स्टॉक आना शुरू हो जाता है उसके फौरन बाद। ये जो सितंबर अक्टूबर के 2 महीने हैं, ये अच्छी मैनेजमेंट से कीमत नीचे लाई जा सकती है। शॉर्टेज बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट का फैसला किया गया था तो वो फैक्ट एंड फिगर्स पे किया गया था, एक्सेस चीनी मौजूद थी तो किया गया था। ऐसा नहीं था कि कोई शॉर्टेज थी जिसकी वजह से एक्सपोर्ट करने की वजह से मजीद शॉर्टेज। क्योंकि आपने तो वैसे मसला ही हल कर दिया, क्योंकि फिर उस जो आपकी दलील है और बिल्कुल जो कि दुरुस्त भी है, साहिब बात है कि जब हुकूमतें फैसला करती हैं तो वो हुकूमतों का फैसला होता है, वो इंडिविजुअल का नहीं होता। जब एहसन इकबाल साहब ये बात कह रहे हैं तो वो क्यों स्पेसिफाई करके स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि जी ये नवीद कमर साहब का फैसला था, गलत था? और उसकी एक रीजन भी है। उसकी रीजन ये है कि एक साल से तवातुर से ये एक्सपोर्ट भी हुई है और पैसे भी बढ़ते गए। मतलब ये ओवरनाइट नहीं हुआ कि ये पिछले 15 दिन में कोई शायद एक्सपोर्ट हो गई है पूरे मुल्क से। ये बढ़ते गए प्राइस और एक्सपोर्ट भी होती रही, बावजूद इसके कि प्राइम मिनिस्टर पिछले साल ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ये कह चुके थे कि मुझे पता है मैंने ये काम नहीं करना, और मिफ्ता इस्माइल साहब सामने बैठे हुए और डार साहब के आते के साथ ही फिर ये सारा काम शुरू। पिछली गवर्नमेंट में पहली दफा हुआ कि हमने पहले एक्सपोर्ट की, फिर हमने इंपोर्ट की और अरबों रुपए की सब्सिडी बुज़दार साहब दे गए। पिछली आपकी थी ना, इसलिए मैंने कहा नहीं, उससे पिछली की बात कर रहा हूँ। और वो बुज़दार साहब की खासी मिसमैनेजमेंट थी, वो इंक्वायरी आज तक कुछ उसका बन नहीं सका, हम भी उसका कुछ नहीं बना सके। तस्लीम करना चाहिए इधर बैठे। ये जो अभी मामला है, क्योंकि चीनी माफिया हुकूमतों में, इसलिए नहीं, चीनी माफिया ऐवानों के अंदर है। मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त इमरान खान साहब को कुछ लोगों ने इन्फ्लुएंस किया और उन्होंने ये फैसला किया। इस वक्त मैं जो एहसन इकबाल साहब वाली बात है, मैं पंजाब में होम मिनिस्टर था फॉर अ ब्रीफ पीरियड, तो सबसे ज्यादा उस वक्त चीनी की एक्सपोर्ट पे बजित थे नसीम अशरफ साहब, सॉरी ये ज़का अशरफ साहब। इनसे एक मौके पे थोड़ी तलखी भी हुई। मैंने कहा कि आप आम आवाम की चीनी पे सब्सिडी दें, फिर हम एक्सपोर्ट की बात फेडरल गवर्नमेंट से करेंगे, वरना हम नहीं कर सकते। ठीक है। वो थोड़ा सा बुरा मना गए और उन्होंने, उनके साथ जो लोग मौजूद थे पंजाब शुगर मिल एसोसिएशन के जो ओहदेदारान थे, उन्होंने थोड़ा सा इस बात पे तलखी भी वहाँ पे की, थोड़ा लाउडली भी बोले। हमारी इंडोर मीटिंग थी और मैंने कहा जी मुमकिन नहीं है। सही है। तो एहसन साहब की बात अपनी जगह बजा है कि एक पार्टी ज्यादा पेश थी, मगर फिर बेसिकली जब आप ज़का अशरफ साहब की बात कर रहे हैं तो आप पीपल्स पार्टी की भी बात कर रहे हैं, सिर्फ शुगर इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहे। नहीं, एग्जैक्टली मैं कर रहा हूं, वो दोनों को आप जिम्मेदार समझते हैं। वो बहुत पेश थे, मगर आप कह रहे हैं फैसला कर लिया तो फिर सबका फैसला कलेक्टिव। भट्टी साहब,
طارق صاحب نے تو اصولی بات کر دی, انہوں نے کہا کہ جب حکومت فیصلہ کرتی ہے تو وہ حکومت کا فیصلہ ایڈمٹ کیا. ان کے دور میں بھی جو کچھ ہوا, میں ابھی بیرسٹر صاحب کے پاس بھی جاتا ہوں, لیکن مجھے یہ بتائیں یہ بلیم گیم سے کام چل جائے گا اب, کیونکہ جو 220 روپے کی چینی کوئٹہ میں خرید رہا ہوگا, جو 200 کی یہاں خرید رہا ہوگا, وہ یہ ہماری کہانی بائی کرے گا تم نے کیا سلیم اللہ کلیم اللہ اس طرح کی پاسز کو. یہ جھوٹ بول رہے ہیں, منافقت کر رہے ہیں, اور یہ ہمیشہ سے جھوٹ بولتے ہیں, ہمیشہ سے منافقت کرتے ہیں. یہ آپ کو ذہن میں رہنا چاہیے, ذہن میں رکھنا چاہیے, یہ مافیاز کا ملک ہے, یہ طاقتوروں کا ملک ہے, یہ پیسے والوں کا ملک ہے, یہ طبقہ اشرافیہ کا ملک ہے. آج طارق صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ توڑیں شوگر ملوں کے دروازے, ٹھیک بات کہہ رہے ہیں. اور کب 15 مہینوں میں جب آپ نے ای وی ایم ختم کی, نیب ختم کیا, اپنی سلیٹیں صاف کی, اپنے بھائی کی نااہلی ختم کی, بڑے بھائی کی, چھوٹے بھائی نے, جس دن فردے جو ٹی ٹی سے نکلے, جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ سے نکلے, کرپشن مقدموں سے نکلے, کتنے شوگر ملوں کے دروازے توڑے آپ نے. اور جس دن دروازہ ٹوٹا نا شوگر ملوں کا, یہ نہیں توڑیں گے. یہ جس نہج پہ ملک چلا گیا, جس نہج پہ غریب چلا گیا, مڈل کلاس چلا گیا, سفید پوش چلا گیا ہے, غریب چلا گیا, اللہ نہ کرے ایسا وقت ہے, میں اس حق میں نہیں ہوں, لیکن جب غریب توڑے گا نا دروازے, طارق صاحب پریس کانفرنس کریں گے کہ دروازے کیوں ٹوٹیں گے بھائی. شریفوں کی ہیں شوگر ملیں, آصف زرداری اینڈ کمپنی کی ہیں شوگر ملیں, عمران خان کے جو پرانے ساتھی تھے جو چھوڑ گئے ان کی ہیں شوگر ملیں. آپ نے کبھی وہ شوگر کمیشن رپورٹ پڑھی جس کی جرت یا جس کی غلطی عمران خان کر بیٹھے تھے؟ 362 صفحات کی وہ جو شوگر کمیشن رپورٹ تھی, جس کے واجد ضیاء سربراہ تھے, اور جس میں بتایا گیا تھا کہ ایف بی آر نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, ایس سی سی پی نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, اسٹیٹ بینک نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, ای سی سی نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, وفاقی کابینہ نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, اور جس میں بتایا گیا تھا کہ اسد عمر سے لے کر عثمان بزدار تک, خسرو بختیار سے لے کر ہاشم جماں بخت تک سارے ملوث ہیں, اور جس میں بتایا گیا تھا کہ یہ اس میں پرائم منسٹر خود بھی ہوتے ہیں, کیونکہ اگر وہ کیبنٹ کو ایڈ کرتے ہیں تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی ذمہ دار ہیں. موجود تھے وفاقی کابینہ اس حصہ ہوتی ہے وزیر اعظم سمیت. اچھا, پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ عمران خان نے وزارتوں میں تبدیلی کی. اس کے بعد ہوا کہ جہانگیر ترین کو زراعت کی, وہ جہانگیر ترین جو کل ان کی نظر میں کرپٹ تھا, ڈاکو تھا, چور تھا, آج استحکام پاکستان کا ہیڈ ہے, اور ان کا یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. اچھا, جہانگیر ترین کو زراعت کی ٹاسک فورس سے ہٹایا گیا, جس کے بعد جہانگیر ترین گروپ وجود میں آیا, اور جس کے بعد ہماری عدالتوں نے, ہمارے نظام انصاف نے, بڑے بڑے وکیلوں نے عدالتوں میں پہنچے, اور جب شوگر کمیشن یا شوگر کمیٹیاں جانے لگی گوداموں کی طرف تو سٹے مل گئے. اس ملک میں بتائیں مجھے, آپ نے وہ ایک فکرہ بولا دبئی اور لندن میں بیٹھے ہیں, اب آئی وطن ہے بھائی, وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ اوکے, اب دو جملے, اب وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ جب آپ نے اپنا سارا کام سیدھا کر لیا, اس کے بعد آپ نے کہاں جانا ہے؟ اپنے آبائی وطن میں. قائدین اس وقت جس حال میں یہ ملک ہے, اور جس ملک نے ان کو نام مقام دیا ہے, جس لوگوں نے ان کو ووٹ دے کر منتخب کیا, اس وقت ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اور آنے والے نا سر, اور سنیے, شرم بھی نہیں آتی, پتہ نہیں ہم ساروں کو بحیثیت قوم کب شرم آئے گی. جے شنکر نے کیا کہا ہے کہ دیوالیہ ہوتی کمپنی کے بارے میں کون بات کرے گا؟ ورلڈ بینک کیا کہہ رہی ہے؟ افغانستان کی معیشت پاکستان سے بہتر, افغانستان کی کرنسی پاکستان سے بہتر, افغانستان میں مہنگائی 10% کم ہوئی ہے, اور یہ نواز شریف صاحب کی تجربہ کار ٹیم, یہ شہباز گورننس, یہ اسحاق ڈار, ہمیں مروا گئے, پھنسوا گئے, سوا ستیہ ناس کر گئے, چلے گئے. ٹھیک, بیرسٹر صاحب, نااہلی ہے یا کرپشن ہے؟ سر دونوں ہے, نااہلی بھی ہے, کرپشن بھی ہے, اور مس مینجمنٹ ہے. اور اس کی دیکھیں یہ ابھی سے نہیں ہے, اگر آپ کو یاد ہوگا تو سب سے پہلے پہ سوموٹو لیا تھا, اور اس دن میں ہائی کورٹ سوموٹو لیا کرتی تھی خواجہ شریف صاحب نے. ارشاد بٹی نے بالکل ٹھیک کہا کہ آج سب کرپٹ حکمران دوسرے ملک فرار ہو چکے ہیں. جس ملک اور عوام نے ان کو اتنی عزت دی, اس مقام پر پہنچایا, آج ان حکمرانوں کو عوام کے ساتھ اس مصیبت میں کھڑا ہونا چاہیے تھا. مگر پچھلے 16 ماہ میں ان کا کردار ایسا رہا کہ اب وہ عوام کا سامنا کرنے کے بھی قابل نہیں رہے, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر عوام کے سامنے وہ آئیں گے تو عوام ان کا استقبال جوتیوں سے کریں گے. ناظرین, آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.